जी हाँ, तेरा पाकिस्तान है ये मेरा पाकिस्तान है, इस पे दिल कुर्बान, इस पे जान भी कुर्बान है। और क्यों ना हो इस पे दिल कुर्बान, क्यों ना हो इस पे जान कुर्बान। जबकि हम जब माजी में देखते हैं तो बड़ी ही कुर्बानियाँ देकर ये मुल्क जो है वो हासिल किया गया है, और आज हम इसकी जश्न आज़ादी मना रहे हैं और सारे मुल्क में खुशी की लहर दौड़ चुकी है और सब खरीदारी कर रहे हैं और सब जो है केक काटे जा रहे हैं और सब खुशियाँ सेलिब्रेट की जा रही हैं और अपने मुल्क की आज़ादी को महसूस किया जा रहा है। तो इसी तरह से हम बात करेंगे आज आज़ादी के हवाले से, और हमारे साथ मौजूद है ब्रदर एल्फ्रेड। हम उनसे बात करेंगे आज़ादी के हवाले से कि ब्रदर मुल्क की आज़ादी के बारे में क्या कहेंगे आज के दिन के हवाले से, पाकिस्तान के हवाले से। हमारी तरफ से सब बहन भाइयों को, जितने मुल्क के हमारे सारे बच्चे बूढ़े जवान सबको जश्न आज़ादी जो है हमें मुबारक हो, ताकि हम सब मिलकर जो हमने इस पाकिस्तान को चुना है और पाकिस्तान में रहते हैं और हम पाकिस्तान के साथ हैं और पाकिस्तान हमारे साथ है। ये हमारा आज़ाद मुल्क है जिसकी वजह से हम आज आज़ाद हैं और आज इस खुशियों को हम मना रहे हैं। खुदा का शुक्र है कि हम इस आज़ादी के साथ हैं और हम बड़ी आज़ादी के साथ अपने सारे काम को सर अंजाम दे रहे हैं। और हमें इन बातों की ज़रूरत है कि हम आने वाली जो बातें हैं, यानी कि जो हमारी ज़िंदगी में जो खुशियाँ जैसे इस मुल्क ने हमें दी हैं, इसी तरह हम इस मुल्क के बारे में हम अपने जिम्मेदारियों को निभाते हुए आगे चलते रहें और इसी तरह अपनी खुशियों को बांटते रहें और इसी तरह इस दिन को हम सेलिब्रेट करते रहें। जी, क्योंकि जब हम माजी में देखते हैं तो हमारे बुजुर्गों ने बहुत कुर्बानियाँ दी, हमारे जवान जो फौज में थे उन्होंने बहुत कुर्बानियाँ दी और ये मुल्क हासिल किया। बहुत खून बहाया गया, बहुत इनकलाब लाया गया, बहुत सारी माओं की गोद उजड़ गई जब उनके बेटे फौज में थे। बहुत सारी माएँ बहनें बेटियाँ जो हैं वो उन्होंने अपने सुहाग जो है वो कुर्बान कर दिए और बहुत सारे बच्चों के बाप जिस दुनिया से चले गए इस कुर्बानी देकर उन्होंने ये मुल्क को हासिल किया। तो क्यों ना हम करें ये ऐलान करें कि इस पे दिल कुर्बान, इस पे जान भी कुर्बान है। और यही जज्बा होना चाहिए अपने मुल्क के लिए, हर शहरी के और हर जो है छोटे बड़े क्या कि हम अपने मुल्क के साथ सिंसियर रहें और उसकी तरक्की की जो है वो बात करें। जी ब्रदर, क्या कहेंगे? ये वो शहादतें हैं जिनके वसीला से आज हम इस मुल्क में कायम हैं। और ये शहादतें जो हैं वो किसी काले या गोरे या किसी और ने नहीं बल्कि हमने खुद दी हैं। और ये शहादतें जो है किसी मज़हब के साथ को ताल्लुक़ नहीं रखती, ये आज़ादी के साथ ताल्लुक़ रखती हैं, क्योंकि हम इस मुल्क में रहते हैं, हम इस मुल्क के हैं और ये मुल्क हमारा है और हम आज़ाद हैं और इस आज़ादी के लिए ये सारी शहादतें दी गई। और आज अल्लाह का शुक्र है कि हम इस आज़ाद मुल्क में हम कायम हैं और हमें इस बात की ज़रूरत है कि हम अपनी जिम्मेदारियों को निभाते हुए हम सारे वो कवानीन जो छोटे छोटे कवानीन हैं जिसके साथ हमें जिनकी सोचने की ज़रूरत है, जिनके साथ चलने की ज़रूरत है, हम उसके साथ चलते रहें और अपने मुल्क को इसी तरह बहाल रखें, आज़ाद रखें और इसके लिए दुआएं करते रहें ताकि ये हमेशा आज़ाद रहे। जी ब्रदर, तो मैं ये बड़ी अच्छी बात है और खुशाइंद बात है कि बग़ैर दीनी इम्तियाज़ के यहाँ पर कुर्बानियाँ दी गई और बड़ी ही अच्छे तरीके से सब ने, मसीही हों, हिंदू बरादरी हो, सिख बरादरी हो, सब ने बड़ी जो है वो जानलेवा खिदमत अंजाम देकर ये मुल्क को हासिल किया। और सबसे बड़ी प्यारी खूबसूरत बात ये है इस मुल्क में कि इस मुल्क को हमने जो है इबादत के नाम पर हासिल किया कि हम इबादत करना चाहते हैं और हम आज़ादी से इबादत करना चाहते हैं। तो ये सबसे अच्छी बात है कि इस मुल्क को जब हमने आज़ादी इबादत के लिए हासिल किया तो आज हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम इस मुल्क में हर जो दीन से ताल्लुक़ रखते हैं वो इबादत को फ़रोग़ दें, क्योंकि जहाँ इबादत होती है वहाँ पर खुदा की बरक़ात होती हैं। जी ब्रदर। ये बिल्कुल बहन ने सही फरमाया है कि जब हम दिल के साथ, दिल और जान के साथ हम अपने मुल्क के लिए दुआएं करते हैं और मन्नतें मांगते हैं और इसकी आज़ादी के लिए हम खुद खुश रहते हैं और इसके लिए हम अपने आप को आगे स्ट्रगल करते हैं, तो हम इस बात से महरूम नहीं कभी भी रह सकते कि हमारा मुल्क कभी तरक्की ना पाए। हमारा मुल्क एक तरक्की याफ्ता मुल्क है और दुनिया में माना हुआ मुल्क है। हम इस पाकिस्तान के हैं और पाकिस्तान हमारा है। और ब्रदर, मैं इसके साथ ये भी आवाम को बताना चाहती हूँ कि जब हम आज़ादी की ज़िंदगी गुजार रहे हैं तो कोशिश इस बात पे हमें करनी चाहिए कि हम अपने मुल्क के कवानीन की पासदारी करें। उसमें हम बहुत सारी छोटी छोटी बातों का ख्याल रखें। हर शहरी की ये कोशिश होनी चाहिए, जैसे हम देखते हैं कि हमें सफाई सुथराई का ख्याल करना चाहिए। हम अक्सर इस बात का ख्याल नहीं रखते, हम इसको जो है अपना घर नहीं समझते और हम रोड पे जाते हुए
कचरा फेंक देते हैं और हमारा मुल्क जो है, जो हमारा घर है, वो हम अच्छा साफ दिखाई नहीं देता, दीवारों पर हम लिख देते हैं। इस तरह हम कानून की पासदारी अगर नहीं करते तो हमारा मुल्क तरक्की पजीर ममालिक में या अच्छे जो है मुल्कों में शुमार नहीं होता। लेकिन मैं आपसे ये सुनना चाहती हूँ कि ट्रैफिक के जैसे हम पासदारी करें कानून की, उसके बारे में बताइए आवाम को। हमें इस बात का ख्याल करना चाहिए कि हम दूसरों का ख्याल करें। जी जी। कि क्योंकि छोटी छोटी जो बातें हैं, जैसे हम दफातर में जाते हैं, जी जी, तो जैसे हम किसी कानूनी अदारे में जाते हैं, जैसे तो हमें वहाँ जाने का एक सलीका होना चाहिए कि किस तरीके से हमने जाना है, किस तरीके से हमने अपने आप को वहाँ पर इस्तेमाल करना है, किस तरीके से जाके हमने बात करनी है, और हमें किस तरीके से दूसरे अफसरान की जो है इज्जत करनी चाहिए। हम इन छोटी छोटी बातों को अगर हम अपने जिंदगियों में अपनाएंगे तो हम वाकई में आज़ाद हैं। और ये देखें ब्रदर कि जब हम किसी भी डिपार्टमेंट में जाएं, वहाँ के स्टाफ से हमें कैसे अपने आप से बात करनी है, और कानून, और इससे बड़ी सहूलत होती है अगर हम ट्रैफिक के कानून की पासदारी करेंगे तो बहुत सारे एक्सीडेंट से हम बच जाएंगे। बहुत सारी जो बीमार लोग एम्बुलेंस में जा रहे होते हैं, अगर हम उनको रास्ता देंगे तो वो बहुत जो जल्द हॉस्पिटल पहुंच जाएंगे। तो इस तरह की बहुत सारी छोटी छोटी बातें हैं जिनका ख्याल करके हम अपने मुल्क को बड़ा ही खूबसूरत जो है वो पेश कर सकते हैं। और हर शहरी जो है वो पाकिस्तान का एम्बेसडर है, वो पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करता है। तो इस तरह जब हम अपने एक दूसरे की इज्जत करेंगे और एक दूसरे के कानून की पासदारी, तो यकीनन फिर जब हम बैरून मुल्क जाते हैं तो वहाँ पर जब हम करते हैं कानून की पासदारी करते हैं तो फिर हमारे मुल्क की तारीफ होती है। जी, ये इस बहन ने जैसे फरमाया है, ये बिल्कुल ट्रू है कि जब हम यहाँ पर अपने आप को इस्तेमाल करेंगे सिविलाइजेशन तरीके से और डिसिप्लिन से करेंगे, तो फिर वही आदतें हमारे में हमेशा तक रहेंगी। और जब हम दूसरी जगह में जब हम जाते हैं कई सैर तफरी के लिए या किसी आउट ऑफ कंट्री जाते हैं, तो वो लोग हमारे तरीकाकार को देखकर हमारे मुल्क की तारीफ करते हैं, हमारी तारीफ करेंगे, क्योंकि हम अपने मुल्क से ये बातें हमें चाहिए कि हम इसी तरह सीखें और अपने आप को इसी तरह इस्तेमाल अपनी ज़िंदगी में करते हुए और अच्छी बातों की पासदारी करें, ताकि हमारा मुल्क जो है पूरी दुनिया में इसी तरह रोशन रहे। जिस तरह आज रोशन है इसी तरह हमेशा तक रोशन। और हम इस बात पर पूरा उतरे कि तेरा पाकिस्तान है ये मेरा पाकिस्तान, इस पे दिल कुर्बान, इस पे जान भी कुर्बान है। और यही जज्बा होना चाहिए हम सबको, बगैर दीनी इम्तियाज़ के एक दूसरे की इज्जत करनी चाहिए, हम सबको एक दूसरे को कबूल करना चाहिए और एक दूसरे को उनकी जो जगह है उस जगह पर उनको जगह देनी चाहिए और उनको इज्जत देनी चाहिए, क्योंकि ये हम सब का मुल्क है और हम सब ने जो है ये मुल्क को हासिल किया है। तो इसके साथ ब्रदर हम आज बात करेंगे अपने जो है जश्न आज़ादी जो हम मना रहे हैं, तो मुल्की आज़ादी को हम मना रहे हैं, मनाना भी चाहिए, क्योंकि कुर्बानियाँ जब हम याद करते हैं अपने बुजुर्गों की तो हमारी जो है एक नई ताजगी आती है, हमारी कोशिशों में एक नई ताजगी आती है, हमारी जोश जज्बे में, और एक नए सिरे से हमारी रूह को ताज़ा करती हैं ये कुर्बानियाँ, और हम नए सिरे से जो है अपने मुल्क को कौम की से मोहब्बत करने लगते हैं। लेकिन इसके साथ मैं चाहूँगी कि हम जो है बाइबल मुकद्दस में से हम जानें कि मसीही में आज़ादी क्या है, मसीहियत में खुदा ने हमें किस तरह आज़ाद किया, और गुनाहों की ग़ुलामी से, ख्वाहिशात की ग़ुलामी से, जिस्मानी तकलीफ़ों की बीमारी से, और जो है अपनी बादशाहत में शामिल किया, और किस तरह हमें आज़ाद किया, और उस आज़ादी को हम कैसे कायम रख सकते हैं, और जो है क्यों आज़ाद किया। देखिए सिस्टर, जब हम ग़ुलामी में होते हैं तो फिर भी हम ज़िंदगी तो गुजार ही रहे होते हैं, लेकिन जब हम आज़ादी में आते हैं तो एक नई खुशी की लहर होती है हमारी ज़िंदगी के अंदर। जैसे हम कलाम मुकद्दस में से गलतियों उसका 4 बाब और पहली आयत से हम चंद आयत पढ़ेंगे, तो उसमें वाज़ह तौर पर लिखा गया है कि लेकिन मैं ये कहता हूँ कि वारिस जब तक बच्चा है, अगरचे वो सबका मालिक है, उसमें और ग़ुलाम में कुछ फ़र्क नहीं, बल्कि जो बुनियाद बाप ने मुकर्रर की उस वक़्त तक सरपरस्तों और मुख्तारों के एतबार में रहता है, इख्तियार में रहता है। इसी तरह हम भी जब बच्चे थे तो दुनियावी इब्तदाई बातों के पाबंद होकर गुलामी की हालत में थे, लेकिन जब वक़्त पूरा हो गया तो खुदा ने अपने बेटे को भेजा जो औरत से पैदा हुआ और शरीयत के मुताबिक पैदा हुआ, ताकि शरीयत के मुताबिकों को मूल लेकर छुड़ा ले और हमको ले पालिक होने का दर्जा मिले। और चुनाचे तुम बेटे हो, इसलिए खुदा ने अपने बेटे का रूह
ہمارے دلوں میں بھیجا، جو ابا یعنی اے باپ کہہ کر پکارتا ہے، بس اب تو غلام نہیں بلکہ بیٹا ہے، اور جب بیٹا ہوا تو خدا کے وسیلہ سے وارث بھی ہوا۔ آمین، خدا ان کے مقدس کلام پڑھے اور سنے جانے پر اس کی برکت ہو۔ کیسی خوشائن بات ہے کہ جب تک ہم بچے ہوتے ہیں نا سمجھ ہوتے ہیں، اور جب ہم کسی کے متحد ہوتے ہیں تو ہم غلام ہو رہتے ہیں، لیکن جب دیکھیں خدا کے کلام کی کیسی خوشائن بات ہے، کیسی خوشی کی بات ہے کہ جب خدا نے ہمیں اپنا بیٹا بھیجا اور ہمیں لے پالے ہونے کا حق بخشا، اور ہم بیٹے کہلائے، تو جب بیٹا ہوتا ہے تو وارث ہوتا ہے، جب وارث ہوتا ہے وہ آزاد ہوتا ہے۔ بالکل۔ تو آج خوشی کی بات ہے کہ خدا نے ہمیں آزادی بخشی، اس گناہوں کی دلدل سے نکال کر اس نے ہمیں دنیا میں آزاد کیا، تاکہ ہم اس جہاں میں رہتے ہوئے اپنی ذمہ داریوں کو سمجھتے ہوئے ان باتوں پر چلیں جو خدا نے ہمارے لیے، اور خدا نے بردر میں یہ ایڈ کرنا چاہوں گی کہ خدا نے ہمیں اسی لیے آزاد کیا کہ ہم اس کے ماتحت چلیں۔ جب ہم بنی اسرائیل کی آزادی کی بات کرتے ہیں، ان کو مصر سے آزادی ملی تو اس لیے ملی کہ وہ جا کر خدا کی عبادت کریں۔ خدا نے کہا کہ میرے لوگوں کو جانے دو، موسیٰ سے کہا کہ جا کے فرعون سے کہہ دو کہ میرے لوگوں کو جانے دو تاکہ وہ میری عبادت کریں اور میرے ساتھ چلیں، میری حضوری پہ چلیں، میں ان سے پیار کرتا ہوں۔ اور یہ خدا کا مقصد تھا آزادی دینے کا، خدا اپنے لوگوں سے پیار کرتا تھا۔ اور پھر جب ہم نئے عہد نامہ میں آتے ہیں تو وہاں پر بھی ہم یہی دیکھتے ہیں کہ جب انسان شریعت کا غلام تھا، جب انسان گناہوں میں زندگی گزار رہا تھا، جب انسان جو ہے وہ اپنی خواہشوں کے ماتحت زندگی گزار رہا تھا، تب خدا نے اپنے پیارے بیٹے خداوند یسوع مسیح کو بھیجا کہ وہ جو ہے قربان ہو کر ہمارے گناہوں کی جو ہے مخلصی کرے اور ہمیں آزاد کرے، تاکہ ہم خدا کے حضور جو ہیں وہ چل سکیں۔ تو اس کے بارے میں کیا کہیں؟ دیکھیں، جب موسیٰ کو خدا نے جب بھیجا بنی اسرائیل کو آزاد کرنے کے لیے، تو ایک ہی لفظ تھا کہ انہیں جانے دو۔ یہ مین لفظ تھا جو ایک ان کا کہنا تھا کہ انہیں آزاد کرو، جانے دو۔ اس جانے کے پیچھے کتنی ساری رکاوٹیں آئیں، فوجیں پیچھے لگ گئی، دریا آگے آ گیا، سمندر آگے، سب کچھ آ گیا، یعنی کہ رکاوٹیں پیدا ہوئی، مگر اس خدا کے بندہ نے اپنے خدا کے وسیلہ سے اس رکاوٹوں کو توڑا اور بنی اسرائیل کو آزاد کرایا، اس غلامی سے نکال کے آزاد کیا، تاکہ وہ آزادی پاتے ہوئے اس خدا کے پیروکار رہیں جس خدا نے انہیں آزاد کرایا ہے۔ آج اس خدا کے ہم بھی پیروکار ہیں، کیونکہ اسی خدا نے ہم کو بھی آزاد کیا ہے، ان گناہوں کی دلدل سے نکالا ہے، اور خدا نے ہمیں آزاد کر کے ایک اچھی جگہ اور اچھا ملک ہمیں دیا ہے، اور اسی ہم یہاں پر رہتے ہوئے ہمیں ان باتوں کی ضرورت ہے کہ ہم اس آزادی کو پاتے ہوئے ہم اس خدا کا شکر ادا کریں جس نے ہمیں زندگی دی اور اچھی زندگی دی۔ ہم اس زندگی کے متحد ہوتے ہوئے، اس خداوت کے متحد ہوتے ہم اس کا شکر ادا کرتے ہوئے اس دنیا میں رہیں۔ اور ہم بردر میں یہ کہنا چاہوں گی کہ اس کے ساتھ ہم اپنی روحانی آزادی میں بھی رہیں، جیسے ہم ملکی آزادی کی زندگی گزارے ہیں، جسمانی آزادی کی زندگی گزارے ہیں، اس طرح ہم جو خدا نے ہمیں روحانی آزادی دی ہے، جو خدا نے ہمیں اپنا پیارا اکلوتا بیٹا یسوع مسیح ہمارے لیے دے دیا، وہ دیکھیں اس وقت بھی قربانی ہوئی۔ اگر ملک آزاد ہوتا ہے تو بھی قربانی ہوتی ہے، ٹھیک ہے، بیٹے قربان ہوتے ہیں، شوہر قربان ہو جاتے ہیں، بچے قربان ہو جاتے ہیں، تو مطلب قربانی خداوند یسوع مسیح نے دے کر ہمیں خدا کی بادشاہت میں شامل کیا۔ لیکن آج ہم دیکھتے ہیں کہ ہم اس کے باوجود بھی ہم یہ جانتے ہیں ہم مسیح نے ہمیں آزاد کیا، لیکن ہم اپنی خواہشات کے غلام ہیں، ہم اپنی مرضی کے غلام ہیں، ہم اپنی جسمانی خواہشات کو پورا کرنے کے غلام ہیں، اور ہم مسیح کی آزادی کو ریسیو نہیں کر رہے اور غلامی کی زندگی گزار رہے ہیں۔ اور جبکہ ہم یہ جانتے ہیں کہ یہ جھوٹی خواہشات ہیں، جبکہ ہم جانتے ہیں کہ یہ جھوٹ ہے، یہ خدا کی مرضی نہیں ہے ہماری زندگی میں کہ جو ہے ہم یہ خواہش پورا کریں، یا کوئی بھی غلط خواہشات کے میں ہم پڑ جاتے ہیں، یا نشے میں پڑ جاتے ہیں، یا اس طرح کی باتوں میں، تو ہم جھوٹی خواہشات کے اس میں پڑے ہیں۔ تو اس کے لیے کیا کہیں گے؟ یہ ایک بہت بڑی عظیم بات ہے کہ خدا نے ہماری زندگیوں کو آزاد کیا، روحوں کو آزاد کیا۔ اس آزادی کے ساتھ انہوں نے ایک بہت عظیم قربانی دی، اور اس قربانی کے تحت ہمیں چھڑایا اور ہمیں آزاد کیا کہ تاکہ ہم آزادی کے ساتھ اس کا نام لے سکیں اور اسی کا شکر ادا کر سکیں۔ اور ہمیں اس بات کی ضرورت ہے کہ ہم اس غلامی کی طرف دیکھنے کے بجائے، ہم سوچنے کے بجائے ہم اس طرف رخ ہی نہ کریں، ہم اپنا رخ جو ہے وہ سیدھا اس خداوند کی طرف رکھیں جس نے اپنی جان دے کر، جس نے اپنی عظیم جان دے کر، ہماری عظیم قربانی دے کر ہمارے لیے اور ہمیں آزاد کیا ہے، ہم اس کے متحد رہیں اور اسی کے شکر ادا کریں۔ اور آپ یہ دیکھیں کہ جب بنی اسرائیل بیابان میں تھے تو ان کو بھی پچھلی زندگی یاد آتی تھی،
وہ کہتے تھے ہم تو وہاں کھانے کھاتے تھے, موسیٰ کے ساتھ گلا شکوہ کرتے تھے, بڑبڑاتے تھے, ہم وہاں کھانے کھاتے تھے. ہمیں تو اسی طرح جب ہم مسیح کی آزادی کو اگر قبول کرتے ہیں تو ہمیں پیچھے مڑ کے نہیں دیکھنا اور جھوٹی خواہشات کے چنگل سے نکلنا ہے, جھوٹی زندگی کے چنگل سے, جھوٹی شیخی سے اور آنکھوں کی خواہش سے, جسمانی خواہشات سے ہمیں نکلنا اور خدا کے ساتھ روحانی زندگی گزارنی. کیونکہ کلام مقدس میں لکھا ہے, خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ سچائی کو قبول کرو تو سچائی تمہیں آزاد کرے. اور سچائی کیا ہے آپ بردر بتائیے, سچائی کیا ہے؟ کہ ہم خدا کے روبرو چلیں اور اس کی مرضی کے مطابق جو ہے وہ ہم چلیں. جی ہاں, دیکھیں جو جھوٹ کی زندگی ہے وہ غلامی ہے. جی جی, کیونکہ ایک جھوٹ کے پیچھے 100 جھوٹ ہیں. جی جی, اور ایک سچائی کے پیچھے ایک ہی سچائی ہے, جو سچ ہے وہ حق ہے. جی جی, اور وہ حق وہی ہے جو ہمیں سچائی سے ملتا ہے. جی جی, اور جو غلامی ہے وہ جھوٹ ہے. کیونکہ غلامی میں جھوٹ ہے, فریب ہے, دغا بازی ہے اور چوری چکاری ہے. مگر سچائی میں جو ہے وہ سچائی ہے, وہ ایک ہی بات ہے, وہ سچائی اور سچائی سچائی ہے. وہ جیسے آپ نے فرمایا خداوند کے کلام کی بات ہے کہ آپ سچائی کریں گے تو سچائی تمہیں آزاد کرے گی. آج اس سچائی کی وجہ سے ہم آزاد ہیں, جو ہمارے خداوند یسوع مسیح نے سچے دل سے اور ہمیں اس زندگی سے آزاد کیا اور اس غلامی سے آزاد کیا اپنی جان دے کر. یہ ایک سچائی تھی اور یہ سچائی آج تک قائم ہے اور ہم آزاد ہیں. جی, اور خداوند یسوع مسیح نے بڑی ہی ہمیں زندگی گزارنے کا طریقہ بتا دیا. خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ راہ, حق اور زندگی میں ہوں. راہ بھی میں ہوں جس پہ چلنا ہے, سچ بھی میں ہوں جس کو ماننا ہے, اور آگے جو اس کے بعد ملنے والی زندگی ہے وہ بھی میں ہی ہوں. کہ راہ, حق اور زندگی میں ہوں. یہ زندگی گزارنے کا طریقہ ہے اور یہی ہمارا مقصد ہونا چاہیے کہ خداوند یسوع مسیح کے پیچھے ہم چلیں اور اس کے مطابق زندگی گزاریں. کیونکہ جب ہم اس کے مطابق زندگی گزاریں گے تو آزادی ہے. جہاں خدا ہے وہاں آزادی ہے. ہم پرانے عہد نامے میں دیکھتے ہیں کہ وہاں باپ نے جو رول ادا کیا, اس میں خدا نے مصریوں سے نکالا اسرائیلیوں کو اور انہیں آزاد کیا. پھر جب بیٹے نے آ کے ایک صلیب پر قربان ہو کر ہمیں آزاد کیا, ٹھیک ہے. اور پھر ہم جب رسولوں کے اعمال میں پڑھتے ہیں تو مقدس پالوس رسول کہتے ہیں جہاں خدا کا روح وہاں آزادی ہے. تو خدا باپ, خدا بیٹا, خدا روح القدس جہاں ہے وہاں آزادی ہے. جہاں تسلیس ہے وہاں آزادی ہے. تو تسلیس کو قبول کیجئے, سچائی کو قبول کیجئے اور روحانی آزادی بھی پائیے اور خدا کی بادشاہت میں جو ہے وہ شامل ہو جائیے. پریز دی لارڈ, ہیلیلویا. تو ہم جو ہے آپ کو پھر سے ایک دفعہ جشن آزادی مبارک کہیں گے. خدا ہمارے ملک کو برکت دے, خدا ہمارے ملک کو تمام ملکوں میں سرفراز کرے, خدا ہمارے ملک کو جو ہے ترقی یافتہ ممالک میں شامل کرے, جو کمی بیشی ہے جو ہے اس کو دور کرے. خدا ہماری حکومت کو برکت دے, خدا ہماری عوام کو برکت دے اور ہمارے بھائی چارے کو فروغ دینے کا ہمیں فضل بخشے. جی بردر, بہت بے انتہا شکریہ آپ کا کہ آپ تشریف لائے. لاسٹ میسج جو آپ دینا چاہیں گے وہ دے دیجیے پلیز. یہ محبتیں ہیں جو ہم نے ایک دوسرے کے ساتھ شیئر کرنی اور بانٹنی ہیں. ہمیں ان باتوں کی ضرورت ہے کہ ہم مل جل کر اس ملک کے لیے اپنی دعائیں کریں اور اپنی زندگیوں کو اچھی طریقے سے یہاں بسر کریں اور ایک دوسرے کے لیے برکت چاہیں. کیونکہ برکت چاہنے کے لیے ہم ایک دوسرے کے لیے آئے ہیں, اور جب ہم برکت چاہیں گے تو ہم آزاد ہیں اور جھوٹ نہ بولے, سچ بولیں اور اپنی سچائی میں قائم رہتے ہوئے اور اس خدا کے پیروکار رہیں جس خدا نے ہمیں آزاد کیا. جی, تو بے حد انتہا شکریہ بدر ایلفرڈ کہ آپ تشریف لائے. تو میرا ایمان ہے کہ ویورز آپ نے اس کلام کے وسیلے سے, اس پیغام کے وسیلے سے بہت برکت پائی ہوگی. دیکھتے رہیے میریکل ٹی وی میں. گاڈ بلیس یو آل, میں گاڈ بلیس میریکل ٹی وی. آمین, ہیلیلویا, پریز دی لارڈ. جشن آزادی.